आप सबका खुश आमदीद एक नई वीडियो में। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। टाइटल तो आपने पढ़ लिया होगा कि जैसा कि ये मुबारक महीना चल रहा है और हर कोई अपनी गलियों को सजा रहा है, अपने घर को सजा रहा है, चीज़ों को सजाने में लगा हुआ है। देखो, मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में बात तो नहीं करूँगा क्योंकि मैं कोई आलिम या मुफ्ती नहीं हूँ, लेकिन मैं मोटी मोटी सी कुछ बातें आपके साथ करने वाला हूँ इस वीडियो में। देखो, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया में आए तो जहालत का दौर था। हर तरफ जहालत छाई हुई थी। छोटी छोटी बातों पर लोग झगड़े कर देते थे, अमानतें खा जाते थे, छोटी छोटी बातों पर एक दूसरे को कत्ल कर देते थे, नस्लों तक लड़ाइयाँ चलती थी, बेटियों को ज़िंदा दफन कर देते थे। देखो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले बहुत सारे नबी आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आए तो जहालत का दौर था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से सारी फ़िज़ा बदल गई। जो सिफ़तें अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर रखी, बर्दाश्त, सब्र, ईमानदारी, हर चीज़ अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर रखी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए इस दुनिया में तो वो लोग जो एक दूसरे को कत्ल कर देते थे, जो बेटियों को ज़िंदा दफन कर देते थे, छोटी छोटी बातों पर नस्लों तक लड़ाइयाँ चलती थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके दिलों पर ऐसी मेहनत की कि वो लोग एक दूसरे के लिए जान देने वाले बन गए। पहले वो एक दूसरे की जान लेने वाले थे, फिर वो एक दूसरे के लिए जान देने वाले बन गए। यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे किया? अपनी सिफ़ात का इस्तेमाल करते हुए। देखो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इखलाक कैसा था कि लोग ग्रोह दर ग्रोह आपके इखलाक को देखकर इस्लाम कबूल कर लेते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी से कोई बात करते थे या किसी की कोई बुराई मालूम हो जाती तो सबके सामने उसे नहीं डांटते थे, और ऐसा इखलाक था कि काफिर भी आपसे मुतासिर होकर इस्लाम कबूल कर लेते थे। ऐसा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इखलाक, ऐसी बर्दाश्त और ऐसा सब्र आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर मौजूद था। तो आज हम अपने आप को मुहिब्बे रसूल कहते हैं, रसूल से मोहब्बत करने वाला कहते हैं, तो हमारे अंदर वो बर्दाश्त किधर है? हम तो ये बातें कहते हैं कि भाई मैं किसी की बात बर्दाश्त नहीं करता, मैं मुंह पे कह देता हूँ जो भी बात है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर ये सिफ़तें नहीं थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर बर्दाश्त थी, सब्र थी, जो लोगों को मुतासिर करती थी। हत्ता कि काफिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अपनी इमानतें जमा करवाते थे। काफिर भी अपनी इमानतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बावजूद कहने के, मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की दावत देते थे और वो बुतों को पूछते थे, लेकिन फिर भी वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक और अमीन कहते थे, सच्चा और ईमानदार कहते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी अपनी ज़िंदगी में झूठ नहीं बोला। तो आज हमारे अंदर वो सिफ़तें कहाँ हैं? मेरा बात करने का, इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि हम अपने आप को मुहिब्बे रसूल कह रहे हैं, क्या हम अपने अंदर देखें, क्या हमारे अंदर ये बातें मौजूद हैं? क्या हम किसी की इमानत के तौर पर रखते हैं? कहीं ख़यानत तो नहीं करते? कहीं हम झूठ तो नहीं बोलते? कहीं हम बुरे काम तो नहीं करते? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को ज़िंदा करते हैं या नहीं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे खाना खाते थे, कैसे पानी पीते थे? अब देखो, पानी हम भी पीते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों में ऐसी ऐसी हिकमतें छुपी हुई हैं, ऐसी ऐसी हिकमतें कि साइंसदान उनको ढूंढने से कासिर हैं। जो साइंसदान अब ढूंढ रहे हैं वो तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया था। देखो, पानी पीना है, उसकी सुन्नतों से पी लेंगे, सवाब का सवाब, और जो उसके फ़ायदे हैं वो फ़ायदे। देखो, पानी हर बंदा पीता है, ज़रूरत है। एक छोटी सी मिसाल देता हूँ मैं। देखो, बैठ के पीना सुन्नत है, सीधे हाथ से पीना सुन्नत है, पानी को देख के पीना सुन्नत है, 3 सांसों में पीना सुन्नत है, बिस्मिल्लाह पढ़ के पीना सुन्नत है, पीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना सुन्नत है। और एक सुन्नत को ज़िंदा करना 70 शहीदों का सवाब है, एक सुन्नत को ज़िंदा करना। तो देखो, अगर हम मुहिब्बे रसूल हैं तो ये सुनते कहाँ हैं? ये हम क्यों नहीं करते? जब हम वाशरूम में कैसे जाना है, कपड़ों को कैसे बदलना है, खाना कैसे खाना है, सोना कैसे। देखो, जो इंसान जिससे मोहब्बत करता है ना, तो फिर वो उस तरह का हो जाता है। सहाबा कराम को ऐसी मेहनत थी, ऐसी मोहब्बत थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी चीज़ को नापसंद करते थे तो वो भी पूरी ज़िंदगी के लिए उसको नापसंद कर देते थे। जो खाना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं खाते थे तो सहाबा भी वो खाना नहीं खाते थे। हम तो सहाबा की कदमों की धूल के बराबर भी नहीं हो सकते, उनके जैसे बनने की हम कैसे कोशिश, लेकिन हम कम से कम सुन्नतों पर तो अमल कर सकते हैं ना। तो ज़रा हम अपने ऊपर ढूंढ के देखें, अपने अंदर तलाश करें कि हम अपने घरों को सजा रहे हैं, गलियों को सजा रहे हैं, चीज़ों को सजा रहे हैं, कि अपने अंदर को हमने साफ़ किया, कि अपने अंदर हमने ये चीज़ें अपनाई, क्या हम इस लायक हैं कि ये चीज़ें कर सकें? देखो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों की ठंडक क्या है?
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک مسجدیں ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک مسجد ہے، تو مسجدیں تو خالی پڑی ہوئی ہیں، مسجدیں تو خالی پڑی ہوئی ہیں، پھر کیسے ہم محب رسول ہو سکتے ہیں؟ جو چیز جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آخری وفات کے دور میں، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم وفات کے بالکل قریب تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پہ آخری الفاظ یہی تھے کہ اے میری امت نماز نہ چھوڑنا، اے میری امت نماز نہ چھوڑنا، اے میری امت نماز نہ چھوڑنا۔ تو آج سوال یہ ہے کہ مسجدیں کیوں خالی پڑی ہوئی ہیں؟ ہم سب تو محب رسول ہیں، سب تو اپنے گھروں کو سجاتے ہیں، گلیوں کو سجاتے ہیں، یہ سارا کچھ ہم ضروری سمجھتے ہیں، لیکن اپنے دل کو صاف کرنا، اپنے اندر کو صاف کرنا اور مسجدوں میں جانا، نمازوں کو پڑھنا، اس کو ہم ضروری نہیں سمجھتے۔ تو دیکھو، میرے اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ ہم بھی اپنے اندر وہ صفات پیدا کریں، کم سے کم برداشت کرنا، صبر کرنا، اخلاق کے ساتھ بولنا، کسی کو معاف کر دینا، کسی سے بری بات نہ کہنا، کسی کی بے عزتی نہ کرنا، والدین کا احترام کرنا، جو صفتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر چیز سکھائی، ہر طریقہ بتا دیا کہ بھائی سے کس طرح بات کرنی ہے، والدین سے کس طرح بات کرنی ہے، بڑوں سے کس طرح بات کرنی ہے، چھوٹوں کے ساتھ کیسے سلوک کرنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر چیز کو عملی طور پر کر کے سکھایا۔ اور دیکھو، جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا وہ اللہ کی اطاعت کرے گا، جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرے گا اللہ بھی اس سے محبت کرے گا۔ تو دیکھو، پہلے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، ان سے محبت کرو تو آپ اللہ تعالیٰ سے آپ کو خود بخود ہی محبت ہو جائے گی، اللہ آپ کو خود بخود ہی پسند کرنے لگے گا۔ تو میرے اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ یہ مبارک مہینہ ہے، لوگ جھنڈیاں تو لگاتے ہیں، گھروں کو تو سجاتے ہیں، گلیوں کو تو سجاتے ہیں، لیکن اپنے اندر نہیں دیکھتے کہ ہمارے اندر کیا ہے۔ واقعات کو پڑھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھیں، آپ کو پتہ چلے گا کہ زندگی کیسے گزارنی ہے، کیسے اپنے آپ کو رکھنا ہے، کس طرح معاملات سے گزرنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعات کو سنیں، مسجدوں کے اعمال میں جڑیں، آپ کو خود بخود ساری چیزوں کا پتہ لگتا جائے گا۔ تو دیکھو، ان ساری باتوں پر عمل کریں گے، دیکھو دنیا، اگر ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کریں گے تو ہمیشہ ہمیشہ کی کامیابی ہے۔ اور دیکھو، دنیا کو بنانے والے نے کہا ہے کہ دنیا صرف محض ایک دھوکہ ہے۔ کیا ہے؟ محض ایک دھوکہ ہے۔ دیکھو، اگر کوئی دریا ہے نا، دریا ہے، اس دریا میں ہم سوئی کو ڈبوئیں نا تو سوئی میں یقیناً کچھ نہ کچھ قطرے بچ جاتے ہیں، کچھ نہ کچھ قطرے لگ جاتے ہیں پانی کے۔ وہ جو قطرے ہیں نا وہ دنیا ہے، اور جو وہ سمندر ہے نا وہ آخرت ہے۔ تو اب خود دیکھو کہ ہم آخرت کے لیے کیا تیاری کر رہے ہیں، دنیا کے لیے ہم نے کیا تیاری کر رکھی ہے۔ اور ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کریں گے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں گے، اس کے طریقوں کو اختیار کریں گے، تو پھر ہی ہم اپنی زندگی میں اور آخرت دونوں میں کامیاب ہوں گے۔ تو امید ہے کہ میری اس بات کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ دیکھو، میں اس پر بہت لمبی ویڈیو بھی بنا سکتا ہوں، ڈیٹیلز میں بھی بات کر سکتا ہوں، لیکن میں اس طرح کی باتیں نہیں کرنا چاہتا کیونکہ میں کوئی عالم یا مفتی نہیں ہوں۔ میں آپ کو موٹی موٹی باتیں بتا رہا ہوں جو ہمیں اپنے اندر امپرومنٹ لے کے آنی چاہیے، جو ہمیں اپنی زندگی میں لاگو کرنی چاہیے۔ علماء سے ملیں، کوئی بھی مسئلہ ہے ان سے پوچھیں، کوئی بات پوچھنی ہے ان سے پوچھیں، ان باتوں کو سیکھیں۔ امید ہے آپ کو میری ویڈیو کی سمجھ آئی ہوگی، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی، اور امید ہے کہ آپ لوگ میری باتوں پر بھی عمل کریں گے، اور اللہ تعالی ہم سب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچا محبت کرنے والا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے والا بنا دے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر چلتے ہوئے اللہ تعالی ہمیں دنیا اور آخرت کی کامیابی دے۔ اللہ تعالیٰ سے یہ میری دعا ہے۔ امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور یہ ویڈیو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کرنا ہے۔ تو اس ویڈیو کے لیے بس اتنا ہی تھا۔ دیکھو، اگر اپنے آپ کو محب رسول کہتے ہو، رسول سے محبت کرنے والا کہتے ہو، تو اس کی سنتوں پر بھی عمل کرو۔ اس ویڈیو کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں انشاءاللہ کسی اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔